अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज को एक बहुत अच्छी मालूमात देनी है। फेडरल के अंदर महकमा तालीम एजुकेशन डिपार्टमेंट में EST की पोस्टें या वैकेंसीज हैं, उसके बारे में आप लोगों को इन्फॉर्म करना है। आज के अखबार के अंदर ये वो ऐड है जिसके अंदर ये इंफॉर्मेशन आपको मिल सकती है। जंग अखबार के अंदर ये वैकेंसीज आई हैं। तो अब मैं इस बारे में बताता हूँ कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन सी वैकेंसीज हैं, कोटा क्या है और एजुकेशन की कितनी ज़रूरत है इसमें। तो आज मैं आपको बारे में बताता हूँ। तो ये आज की जो ऐड है नंबर F2 2021 के नंबर से REC/EST FDE। तो application are invited against the following vacant position on regular basis in the educational institution of Federal Directorate of Education, इस्लामाबाद। तो ये अर्बन और रूरल दोनों की हैं। तो इसके अंदर आप देखें कि जो सीरियल नंबर में ये दो ही कैटेगरीज हैं या सीरियल नंबर हैं, एक मेल का और एक फीमेल का। तो इसके अंदर नेम ऑफ ये जो पोस्ट है वो BPSS का। तो पहला जो है इसमें देखते हैं कि ये मेल के लिए है एलिमेंट्री स्कूल टीचर EST मेल। इसका स्केल जो है BPS 14वां दिया गया है। तो कैटेगरी में जो है फिजिक्स की 10 सीटें हैं इसके अंदर, केमिस्ट्री की 3 हैं, बायोलॉजी की 8 हैं, कंप्यूटर साइंसेस की 6 वैकेंसीज हैं, मैथमेटिक्स की 20 हैं, इंग्लिश सब्जेक्ट जो है उसकी 27 वैकेंसीज हैं, हिस्ट्री पाक स्टडी इस्लामियात वगैरह जो है उसकी 21 हैं, उर्दू की 7 हैं। तो टोटल ये 102 वैकेंसीज बनती हैं जो मेल अप्लाई कर सकते हैं, दरख्वास्त दे सकते हैं। अब इसका जो कोटा डिस्ट्रीब्यूशन आके दिया गया है, जैसे मेरिट इस्लामाबाद के लिए 7 हैं, पंजाब की 23 हैं, फिर सिंध का कोटा है अपना, बलूचिस्तान का जैसे 4 है, फाटा एक्सटेंशन 2 है, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर का 1 मेल। मर्द जो है वो इस मेरिट इसका जो कोटा है उस पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अंदर डिसेबल के लिए भी वैकेंसीज हैं, कोटा है, और जो दूसरे मिनॉरिटीज के लोग हैं उनका भी कोटा दिया गया है। KPK की भी हैं ये 5 इसके अंदर। तो इसके अंदर एलिजिबिलिटी जो क्राइटेरिया है, आपकी एजुकेशन कितनी होनी चाहिए, वो दोस्तों सेकंड क्लास ऑफ ग्रेड C 4 साल जो एजुकेशन आपकी है वो होनी चाहिए। बैचलर डिग्री जो है वो या इसके इक्विवेलेंट बराबर की एजुकेशन हो, यानी ग्रेजुएट हो उसकी क्वालिफिकेशन, फिर किसी भी अपने जो सब्जेक्ट जो पोस्ट दी गई हैं जैसे फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, उस फील्ड में, और ये जो HEC यूनिवर्सिटी है उससे रिकग्नाइज्ड हो जो उसने एजुकेशन हासिल की है, तो वो अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों जो इसका कोटा है वो तो मैंने बता दिया, फिर एलिजिबिलिटी बता दी, वैकेंसीज भी बता दी। अब एज लिमिट का जो है, ये जो मेल हैं 18 से 25 वैसे इसकी उम्र है, और 5 साल गवर्नमेंट जो है वो रिलैक्सेशन आपकी कर सकती है उम्र में, एज के अंदर। तो दोस्तों ये मेल था इस जो ऐड है उसके अंदर। अब दूसरा जो नंबर पे वो है एलिमेंट्री स्कूल टीचर EST फीमेल है, इसका भी स्केल 14 ही दिया गया है, मगर अब इसके जो सब्जेक्ट्स हैं वैकेंसीज हैं वो सब्जेक्ट वाइज 4 फिजिक्स की हैं, केमिस्ट्री के 3 हैं, बायोलॉजी की 6 हैं, कंप्यूटर साइंसेस की 21 हैं, मैथमेटिक्स की 33 हैं, और इंग्लिश जो है 37, हिस्ट्री पाक जो है पाक स्टडी अब 21 उसकी पोस्ट हैं, और उर्दू की 10 हैं। तो टोटल ये लेडीज जो हैं फीमेल हैं वो 135 वो वैकेंसीज फेडरल EST में एजुकेशन डिपार्टमेंट जो है उसकी आई हैं। इनका मेरिट जो वो है 10 जैसे पोस्ट हैं, ओपन मेरिट जिसे कहा जाता है, फिर डिसेबल की भी और ये मिनॉरिटीज़ की भी अपने अपने सुपरवाइज भी हैं। बलूचिस्तान की जैसे 4 हैं, फाटा की 2 हैं, गिलगित और आज़ाद कश्मीर 1 फीमेल जो है वो अप्लाई कर सकती है। सेकंड क्लास इसी में जो एजुकेशन है वही चाहिए, ग्रेड C में 4 साल तालीम जैसे मेल की है, सेम उसी तरीके से है, और साथ ही इसकी भी उम्र वही दी गई है जो मेल की है 18 से 25, 5 साल के लिए मजीद आप रिलैक्सेशन ले सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेल और फीमेल EST टीचर इस्लामाबाद के लिए जॉब। अब ये इसका रजिस्ट्रेशन का तरीकाकार क्या है, इसके लिए दोस्तों आपको जो भी अप्लाई करना चाहता है उसको कोई दरख्वास्त
اسلام آباد میں یا کسی اس ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں بھیجنی نہیں پڑے گی، بلکہ انہوں نے ایک ویب سائٹ دی ہوئی ہے www.fbise.pk/fde/employment. تو اس لنک پر آپ جا کر آپ اپنی رجسٹریشن کرائیں گے، وہاں پر آپ کی جو پوری ڈیٹیل ہے وہ فل کرنی ہوگی، تو سبمٹ کرنی ہوگی، وہاں سے آپ کی جو اپلیکیشن کنسیڈر ہوگی. تو لسٹ آف جو انسٹیٹیوشنز ہے فار ریلیونٹ سبجیکٹ، ہر اسکول جیسے ہیں اس کے سبجیکٹ وائز ان کی جو وہاں پہ ڈیٹیل دی ہوگی اسی لنک کے اندر، تو وہاں پر آپ اپنا جو آپ کا سبجیکٹ بنتا ہے جس میں آپ کوالیفائڈ ہیں یا آپ کی ایجوکیشن ہے جس پہ آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں اس میں جائیں گے، پھر وہاں کہاں کی پوسٹ ہے اس کے لیے. تو دوستو لاسٹ جو اس کی ڈیٹ ہے لنک ختم ہونے کی، اپلائی آپ کرنے کی، وہ ہے 18/3/24، یعنی 18 مارچ. یہ جو اس میں تک آپ اپلیکیشن اپنی سبمٹ کرا سکتے ہیں. دوستو اس کے علاوہ آپ جو آپ کو انٹیمیٹ کیا جائے گا، بتایا جائے گا، وہ بذریعہ آپ کو SMS یا ای میل کیا جائے گا. جو کینڈیڈیٹ ہوں گے وہ جو پروسیجر ان کا ہوگا آگے اڈاپٹ کریں گے. دوسرا یہ ہے کہ اس کے اندر جو رجسٹریشن پروسیس کے اندر کہ آخری جو دیز سلیکشنز آر نان ٹرانسفریبل فار انیشیل 5 ایئر، 5 سال تک یہ جو پوسٹ ہوگی وہ ٹرانسفریبل نہیں ہوگی، یعنی کہ آپ جہاں پر پوسٹ ہوں گے جس کے لیے آپ نے اپلائی کیا ہوا ہے تو وہاں پر 5 سال آپ نے سروس کرنا پڑے گی. تو یہ اب ان کا جو انٹرویو سلیکشن جو پروسیس ہے وہ کیسے ہوگا، تو بیسڈ آن ٹیسٹ ریزلٹ اینڈ سکروٹنی جو ہے شارٹ لسٹڈ کینڈیڈیٹ جو ہوں گے شیل بی کالڈ فار انٹرویو کے لیے ہوگا. پہلے آپ کا ٹیسٹ ہوگا، ٹھیک ہے جی، سکروٹنی ہوگی جو پروسیجر وہ اڈاپٹ کرے گا ڈپارٹمنٹ. اس کے بعد آپ کے کینڈیڈیٹ جو انٹرویو کے لیے جب آئیں گے تو وہ شارٹ لسٹڈ ہوں گے، ان کو وہ کال بذریعہ بتائیں گے جو میسج کے ذریعے یا آپ کو ای میل کے ذریعے، تو وہ آپ کو کنوے کر دیا جائے گا. تو آپ وہاں پر، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ آفیشیل جو ویب سائٹ ہے ان کی fbise.education.pk وہاں پر بھی آپ کو انٹیمیٹ کر دیا جائے گا، یہ بتا دیا جائے گا جو میں نے. تو شارٹ لسٹڈ جو کینڈیڈیٹ ہوں گے ان کو جیسے میں نے بتایا وہ وہاں پہ انٹرویو کے لیے تو آئیں گے، مگر ان کو ساتھ لانا کیا ہوگا، وہ اپنی اوریجنل جو ڈاکومنٹس ہوں گے وہ لانے ہوں گے. تو ان کے ساتھ ہی ایک فوٹو کاپی سیٹ بھی بنا کر لانا ہوگا جو کہ اس کو اٹیسٹ کیا ہوا ہونا ضروری ہے. اٹیسٹڈ کاپی آف ایچ ایٹ دا ٹائم آف انٹرویو ڈیولی ویریفائڈ فرام HEC ایز ویل ایز IBCC. تو ان سے آپ نے اس کو جو ہے ویریفائڈ بھی کرانا ہوگا. تو وہ ساتھ کاپی لانی ہوگی، اوریجنل ڈاکومنٹس بھی لانے ہوں گے دوستو، ساتھ ہی آپ نے یہ بھی کاپی بھی ساتھ لانی ہوگی. تو یہ ڈاکٹر تبسم ناز ڈائریکٹوریٹ جو اسکول ہے ان کی طرف سے یہ آج اشتہار آیا. یہ اس کا نیچے نمبر بھی دیا گیا ہے ٹیلی فون کا، کوئی معلومات اگر لینا چاہ رہے ہو تو وہاں سے بھی آپ کال کر سکتے ہیں، ای میل کے ذریعے بھی آپ ان سے انفارمیشن اگر کوئی سمجھ نہیں آ رہی تو لے سکتے ہیں، یا ان کی ویب سائٹ پر آپ کو پوری ڈیٹیل مل جائے گی. تو دوستو یہ آج کا میرے خیال میں نے جو دیکھی ہے بہت بڑی ایک فیڈرل کے اندر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اندر جو ویکینسیز یا پوسٹ ہے یا ایڈورٹائزمنٹ ہے، یہ آپ کے لیے بہت ہی مفید ثابت ہو سکتی ہے. تو دوستو اپلائی کریں جو کوالیفائڈ ہیں، اس پر میرٹ پر پورا اترتے ہیں یا جن کی ایجوکیشن اس کے برابر ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو مدد کرے، جاب ملے، بہت ضروری ہوتی ہے جاب کرنا بھی، تو جاب آپ کو ملے. تو یہ انفارمیشن آپ کے لیے میں نے دیکھی تو آپ کو سوچا کہ بتا دوں، آپ اس سے فائدہ اٹھائیں. شکریہ.